बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब अल्लाह के फज़ल व करम से खैरियत से होंगे। आज की इस खास वीडियो में बात करेंगे ख्वाब के अंदर रोने के हवाले से। ख्वाब के अंदर आंसुओं के साथ रोना। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब में आंसू बह रहे हैं, रो रहा है, तो दीनो दुनिया की नेमतों से माला माल होने की तरफ इशारा है, दीनदार खुशहाल होने की दलील है। ख्वाब के अंदर आंसुओं के बगैर रोना तकालीफो मुसीबत में गिरफ्तार होने की दलील है, रंजो अलम की खबर पाने पर दिलालत करता है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर चिल्ला चिल्ला कर रोया है, तो मुसीबतों तकलीफ में पड़ने पर दिलालत करता है, बेयारो मददगार होने की दलील है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर रानी को देखा है, नेमतों इनाम पाने पर दिलालत करता है, बुलंद मर्तबा पाने की दलील है, इज्जत दौलत शोहरत और राहत पाने की तरफ इशारा है। ख्वाब के अंदर रानी से कुछ लेते देखना मर्तबा कमाल तक पहुंचने की दलील है, वजीर या अमीर होने पर दिलालत करता है, इस्तो इनाम हासिल होने की तरफ इशारा है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर रानी का रास्ता देखा है, तो लड़की खूबसूरत बावकार मिलने की तरफ इशारा है, दौलतमंद लड़की या लड़के से शादी होने की दलील है, राहत व आराम पाने की तरफ इशारा है। ख्वाब के अंदर रानी को खस्ता हाल देखना गुर्बत में गिरफ्तार होने की तरफ इशारा है, मुसीबत का शिकार होने की दलील है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर रानी को रोते हुए देखा है, अगर आंसुओं के साथ रोता हुआ देखे, तो दीनों दुनिया की नेमतें पाने की दलील है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर रानी को हंसते देखा है, तो कमाल बेजवाल दौलत इज्जत पाने, राहत व आराम पाने और जिंदगी के बेहतरीन गुजरने की तरफ इशारा है। ख्वाब के अंदर रानी को जोर से हंसते देखना तो बेइज्जत गरीब और जलील होने की तरफ इशारा है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर रात देखी है, ख्वाब के अंदर रात को रोशन देखना। अगर रात देखे, रोशन देखे और देखे कि चांद की रोशनी है, तो ऐशो इशरत पाने की दलील है, मालदार होने की तरफ इशारा है, जीवकार होने की दलील है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर रात को तारीख देखा है, तो गमो अलम में मुब्तला होने की तरफ इशारा है, मुसीबत में गिरफ्तार होने की दलील है। ख्वाब के अंदर रात की तारीख में चलते देखना, अगर रास्ते पर चले तो ईमान के कामिल होने की दलील है, सरखरू होने की तरफ इशारा है और बुजुर्गी हाथ आने की दलील है। ख्वाब के अंदर रोशन रात में चलते देखना इस्लाम से प्यार होने की तरफ इशारा है, नमाज रोजा हज ज़कात के अदा करने की तरफ इशारा है, इस्तो बुजुर्गी पाने की दलील है। ख्वाब के अंदर रोशन रात में खुद को भटकता हुआ देखना इस्लाम से नफरत करने, बेदीन होने और गुमराह होने की तरफ इशारा है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि रात तारीख है और भटक रहा है, रास्ता नहीं जानता, दीन में कमजोरी का बायस है, इस्लाम से दूरी की दलील है। ख्वाब के अंदर रास्ता सीधा देखना दीन में कामिल होने की तरफ इशारा है, आखिरत के नेक होने की दलील है, नमाज और रोजे का पाबंद होने की तरफ इशारा है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर रास्ता देखा है, दीनदार होने शरीफ होने की तरफ इशारा है, राहत व आराम हासिल होने की दलील है। ख्वाब के अंदर अपने रास्ते को टेढ़ा देखना बेदीन होने, गुमराह होने और आखिरत के खराब होने की तरफ इशारा है। ख्वाब के अंदर राह में गुबार देखना मकसद हासिल होने, सफर दरपेश होने मगर गमो अलम पाने की तरफ इशारा है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर राह तारीख है, तंग है, तो
تو فکر اور اندیشے میں چور ہونے کی طرف اشارہ ہے، بیماری آنے کی دلیل ہے، مصیبت، رنج و الم پانے کی طرف اشارہ ہے۔ خواب کے اندر اپنے رستے کو فراخ دیکھنا، کشادہ دیکھنا، راحت و آرام پانے کی دلیل ہے۔ یہ خواب دیکھنے والے کو بزرگی حاصل ہوگی، دولت ملے گی، وہ پرہیزگار اور بے فکر ہوگا۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر ذاکر کو دیکھا ہے، ذکر کرنے والے کو دیکھا ہے، تو یہ خواب خیر و برکت کی دلیل ہے، راہ ہدایت حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر ذکر سنا ہے یا کیا ہے، یا پھر کسی اور کو اللہ کا ذکر کرتے ہوئے دیکھا یا سنا ہے، تو یاد خدا میں مشغول ہونے کی دلیل ہے، نیکی حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اور اگر دیکھے کہ ذکر جو سنا یا دیکھا ہے وہ اچھا ہے، تو یہ خواب اس کے لیے نیک بختی کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر ذکر الہی کرنا بزرگان دین میں شامل ہونے کی طرف اشارہ ہے، عبادت سے عامل ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر دنیا کا ذکر کرتے یا دیکھتے دیکھنا دنیا کی دولت حاصل کرنے کی طرف اشارہ ہے، حرام مال پانے کی دلیل ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر ذکر و فکر سنا ہے یا کیا ہے، تو فضول کوئی سے کام لینے کی طرف اشارہ ہے، حرام کھانے سے پرہیز نہ کرنے پر دلالت کرتا ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر وہ اللہ سے ڈرا ہے، خواب کے اندر اللہ سے ڈرنا متقی پرہیزگار ہونے کی طرف اشارہ ہے، عاقبت با ایمان ہونے کی دلیل ہے، اور شیطان کے پریشان ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر دوزخ سے ڈرا ہے، دوزخ کا خوف آیا ہے، یا پھر خود کو دوزخ کے قریب دیکھا ہے، تو گناہوں سے توبہ کرنے، نماز اور روزے کی پابندی کرنے کی طرف اشارہ ہے، صالح اور پرہیزگار ہونے کی دلیل ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر دریا میں ڈوبا ہے، ڈوب کر زندہ باہر نکل آیا، دنیا سے دوری کی طرف دلیل ہے، دین کی طرف راغب ہونے کی طرف اشارہ ہے، آخرت کے نیک ہونے کی دلیل ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر ڈوبتے باغ یا مکان کو دیکھا، تو مشکلات میں پڑنے کی طرف اشارہ ہے، بلاآخر نجات پانے کی دلیل ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر کوئی جہاز ہے جسے ڈوبتے دیکھا، تجارت میں نقصان ہونے کی دلیل ہے، یہ خواب باعث پریشانی ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر اس نے خود کو دوڑتے ہوئے بھاگتے ہوئے دیکھا ہے، خواب کے اندر خود کو بھاگتے دیکھنا باعث پریشانی ہے، جس مقصد کے لیے بھی کوشش کرے گا وہ مقصد پورا نہ ہوگا۔ ناظرین، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں، اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اور اگر آپ کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، کوئی عمل، کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں، تو وہ آپ کمنٹس کے ذریعے ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔